धमतरी जिले में मुहर्रम का पर्व मुस्लिम समुदाय ने पूरे एहतराम और शांति के साथ मनाया। इस्लामी कैलेंडर के पहले महीने मुहर्रम की तारीख 1 से 10 तारीख तक यानी यौम आशूरा तक मुस्लिम समाज ने विभिन्न धार्मिक और सामाजिक गतिविधियों का आयोजन किया। इस दौरान लंगर, आम दावत और सामाजिक तकरीरों का विशेष आयोजन हुआ, जिसमें समुदाय ने इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादतों को याद किया और सच्चाई व न्याय के संदेश को प्रचारित किया। आइए इस खास मौके पर की पूरी जानकारी लेते हैं। नमस्कार, मैं शमशाद खान और आप देख रहे हैं धमतरी न्यूज़। धमतरी जिले में मुहर्रम का पर्व मुस्लिम समुदाय ने पूरे श्रद्धा और सम्मान के साथ मनाया। इस्लामी कैलेंडर का पहला महीना मुहर्रम जो सुन्नी समुदायों के लिए विशेष महत्व रखता है, 1 तारीख से शुरू होकर 10 तारीख को यौम आशूरा के साथ संपन्न हुआ। इस दौरान मुस्लिम समाज ने धमतरी के विभिन्न इलाकों में लंगर, आम दावत का आयोजन किया, जिसमें सभी समुदायों के लोग शामिल हुए। इस नेक कार्य के जरिए एकता और भाईचारे का संदेश दिया गया। मुहर्रम की 1 तारीख से 10 तारीख तक हर दिन सामाजिक और धार्मिक तकरीरों का आयोजन हुआ। इस मजलिसों में इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और उनके साथियों की करबला में शहादत को याद किया गया। तकरीरों में वक्ताओं ने सच्चाई, ईमानदारी और अन्याय के खिलाफ संघर्ष की प्रेरणा पर जोर दिया। खास तौर पर 10 तारीख को यौम आशूरा के दिन इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कुर्बानी को याद किया। मुस्लिम समाज के लोग का कहना है कि धमतरी में मुहर्रम का आयोजन शांतिपूर्ण और व्यवस्थित रहा। प्रशासन ने भी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए थे, जिससे आयोजनों में कोई व्यवधान नहीं हुआ। इस सुन्नी समुदाय ने भी आशूरा के दिन उपवास रखकर इसकी अहमियत को याद किया, क्योंकि यह दिन हजरत मूसा और उनकी कौम को फिरौन से निजात मिलने की भी याद दिलाता है। सबसे पहले मैं आपके चैनल के माध्यम से इस्लामिक नए साल की मुबारकबाद पेश करता हूं।
1 तारीख से 10 तारीख तक आज जो है 10 मुहर्रम है, यौम आशूरा का आज मौका है। इसमें इमाम हुसैन को शहीद किया गया था और इस मौके पर जो है जगह जगह लंगर किया जाता है, तबर्रुक बांटा जाता है, शरबत का एहतमाम किया जाता है और मस्जिदों में 10 दिन तक 1 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक तकरीरें होती है, दरूद खानी घरों में, कुरान खानी और सलातो सलाम दुआ वगैरह होती है और लंगर का एहतमाम किया जाता है और इमाम हुसैन को याद किया जाता है। इसमें संदेश यही देना चाहता हूँ कि मतलब जो बुराई जो है उसके सामने अच्छाई की जीत हुई है और इमाम हुसैन ने डट कर सामना किया था और अपने परिवार के साथ शहीद हुए थे। तो यही संदेश देना चाहता हूँ कि आपसी भाईचारा, प्रेम, मोहब्बत के साथ हमको मिलजुल कर रहना है। मुहर्रम महीना हम मुसलमानों का नया साल है। नया साल इसलिए है कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपना और अपने खानदान को कुर्बान कर इस्लाम को फिर से जिंदा किया, इसलिए नया साल है। और करबला की लड़ाई से हम मुसलमान एक ही चीज सीखते हैं कि सब्र, इबादत और कुर्बानी ये मजहब इस्लाम का हकीकी पैगाम है करबला से कि हमें सब्र भी करना है, कुर्बान भी करना है अपने आप को। और इबादत इसलिए कि आप की जब शहादत हुई तब आप जोहर की नमाज अदा करके अपने आप को शहीद शहादत दिए, तो उससे हमको एक ही शिक्षा मिलती है कि वो सब्र का भी दिए हैं, इबादत का भी दिए हैं और अपने हकीकत हक के लिए अपने घर बार को कुर्बान करने की भी शिक्षा हमें मिली। देखिए, मुहर्रम का जो त्योहार है ये हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नवासे और उनके घर वालों के शहीद होने का त्योहार है। मुहर्रमुल हराम में हुजूर ने अमन का पैगाम दिया और इस्लाम अमन का पैगाम देता है और हक के साथ होता है। तो आज का दिन इमाम हुसैन की शहादत का दिन है। इस दिन तमाम मुस्लिम कौम के लोग, मुस्लिम समाज के लोग अनाथालय में, गरीबों में, मिस्किनों में और अन्य समाज के लोगों में भंडारा करके, उसको भंडारा कहा जाए, लंगर कहा जाए, वो लोगों में तकसीम किया जाता है, शरबत दिया जाता है इमाम हुसैन के नाम से, ताकि एक अच्छा पैगाम जाए। क्योंकि इस्लाम एक अच्छा पैगाम देता है, सच्चाई का पैगाम देता है, अमन का पैगाम देता है। और यही पैगाम जब हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में आए तो उन्होंने अमन का पैगाम दिया और अल्लाह ने उन्हें रहमत लिल आलमीन बना करके भेजा, सारे आलम के लिए रहमत बना के भेजा, यानी किसी एक समाज के लिए नहीं, सारे समाज के लिए रहमत बना करके भेजा। आज का ये जो महीना है, मुहर्रम का महीना, निहायत ही अदब, एहतराम और बहुत ही रिस्पेक्टफुल त्योहार है ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मैं मौलाना मोहम्मद अकबर अली क़ादरी जयपुर से और मैं छत्तीसगढ़ के सरजमीन दमतरी में 10 रोज़ा ज़िक्र शहीदान करबला में यहाँ पर अंजुमन इस्लामिया कमेटी की तरफ से मुझे दावत दी गई। अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ पर हाजिर हुआ और हर साल की तरह इस साल जो अंजुमन इस्लामिया कमेटी ने मुझे यहाँ पे मदऊ किया और मैं यहाँ ज़िक्र शहीदान करबला करने के लिए हाजिर हुआ। और इसमें जो हमारा ये मैसेज रहता है, हिंदुस्तान में कहीं भी हम प्रोग्राम में जाते हैं, सरकार इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की महफिल हो या सरकार मौला अली की महफिल हो या सरकार गौसे आजम की महफिल हो, उसमें हमारा यही मैसेज रहता है कि जो हमारे इस्लाम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा दीन इस्लाम है। और इस्लाम का मैसेज और इस्लाम का मतलब ये होता है कि अमन वाला धर्म, सुकून वाला धर्म। हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए थे तो अमन लेकर आए थे, चैन लेकर आए थे, सुकून लेकर आए थे और यही दुनिया को पैगाम दिया है कि एक दूसरे के साथ मोहब्बत फैलाओ
اور یہ جو محرم ہے ذکر شہدائے کربلا جو ہم نے کیا ہے، اس میں یہ محرم صرف ہمارا ہی پروگرام اور ہماری ہی محفل نہیں ہے، بلکہ یہ سب لوگوں کی محفل ہے اور سب لوگوں کا اس میں ایک سندیش دیا جاتا ہے، کیونکہ ایک دھرم کے اندر ایک نام آتا ہے گرو نانک۔ گرو نانک جو ایک ان کے دھرم کے پادری تھے، عیسائی تھے، تو وہ محرم کی 10 تاریخ آتی تھی تو وہ اپنے جو ان کے پاس خادم رہتے تھے، خدمت گزار رہتے تھے، ان سے کہا کرتے تھے آج محرم کی 10 تاریخ ہے، آج شربت بنایا جائے۔ تو گرو نانک سے ان کے چاہنے والوں کہتے تھے کہ آپ مسلمان ہیں، یہ تو امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ماننے والے ہی شربت بناتے، کھچڑا بناتے، لنگر بناتے۔ تو گرو نانک نے یہ پیغام جو تمام دھرم والوں کے لیے سندیش ہے اور یہ اچھا پیغام ہے، گرو نانک نے کہا تھا امام حسین صرف مسلمانوں کا امام نہیں ہے، وہ پوری دنیا کا امام ہے، کیونکہ امام حسین جب تشریف لائے تھے تو انہوں نے ایک مسلمان بچی کی آبرو نہیں بچائی تھی، بلکہ پوری دنیا کی بیٹیوں کی آبرو بچائی تھی، عزتوں کو بچایا تھا، کیونکہ یزید جو تھا وہ ماں سے نکاح کو جائز کر چکا تھا، بہن سے نکاح کو جائز کر چکا تھا، بیٹی سے نکاح کو جائز کر چکا تھا، یہ تمام تر خرافات اس نے جاری و ساری کر دی تھی۔ تو گرو نانک بولا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو دنیا میں آئے، انہوں نے اتنا اچھا پیغام دیا کہ ان کی وجہ سے آج دنیا میں امن ہے، شانتی ہے، سکون ہے، اور یہ مسلمان جو ذکران شہیدان کربلا مناتے ہیں، اس کے منانے کا مقصد کہ لنگر میں کسی کو پابندی نہیں، اور ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کوئی غیر اسلامی بھائی بھی آتا تھا تو آقا اپنی کالی چادر کو اٹھا کر ان کے لیے بچھا دیا کرتے تھے، اور آقا نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تمہارا پڑوسی بھوکا بھی ہو تو اگر اس کا دھرم نہیں پوچھا جائے گا، تکلیف میں ہے تو اس کا دھرم نہیں پوچھا جائے گا، بلکہ یہ کہا جائے گا کہ اگر یہ بھوکا ہے تو اس کو کھانا کھلایا جائے، اس کے پاس کپڑا نہیں ہے تو کپڑا دیا جائے، یہ بیمار ہے تو اس کو ہاسپٹل لے کے جایا جائے۔ اور یہی تعلیم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے شہزادے اور نواسے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیا کو دی ہے، خود بھوکے لے کر دوسروں کو کھلایا۔ ان کے گھر کا ریتی رواج تھی کہ ان کی امی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو 3 دن گھر میں بظاہر کھانا نہیں کھاتی تھی، لیکن کوئی دروازے پر مانگنے آتا تھا تو ان کو کھانا کھلا دیا کرتی تھی، اور دنیا کو پیغام دیتی ہیں کہ دنیا والوں، کسی کا پیٹ بھرنا بڑی عبادت کا کام ہے، کسی کو کھانا کھلانا بڑی عبادت کا کام ہے۔ پیغمبر اعظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جو کسی کو کھانا کھلائے گا کل قیامت کے دن میں اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے جنت میں لے کے جاؤں گا۔ تو یہ بڑا پیغام ہے۔ حضور فرماتے کہ 4 چیزوں سے محبت کرو، جان، مال، اولاد، وطن۔ اب کچھ دہشت گرد لوگوں نے اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کی۔ اسلام نے یہ نہیں کہا کہ جس وطن میں مت رہو اس سے محبت مت کرو، بلکہ فرماتے ہیں جس وطن میں رہو اس کی مٹی سے بھی محبت کرو۔ ہمارا غیر اسلامی بھائی ہے اس سے بھی پیار کرو، اس کی بھی مزاج پرسی پوچھو، اس سے بھی اخلاق پیش کرو۔ حضور فرماتے ہیں جس کا اخلاق بلند ہے اس کا ایمان بہت اونچا ہے۔ تو میں 10 روزہ انجمن اسلامیہ کمیٹی دھمتری چھتیس گڑھ میں جو پروگرام کرنے کے لیے آیا، الحمدللہ 10 تاریخ کو پروگرام مکمل ہو چکا ہے، اور میں نے انجمن اسلامیہ کمیٹی اور دیگر دھمتری کی عوام کو بڑا اچھا پایا، اور انہوں نے بڑی محبت کے ساتھ ذکر شہیدان کربلا کا جو انتظام تھا وہ بڑا اچھے طریقے سے انہوں نے انتظام کیا۔ میں اللہ کی بارگاہ میں یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس طریقے سے یہ ہمارے دھمتری کے لوگ محبت والے کہ صرف اپنوں سے محبت نہیں رکھ رہے ہیں، پرائے سے بھی محبت، انہیں بھی لنگر کھلا رہے ہیں، انہیں بھی کھچڑا کھلا رہے ہیں، انہیں بھی پانی پلا رہے ہیں، اور یہی آقا کا پیغام ہے، یہی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیغام ہے۔ میں تمام انجمن اسلامیہ کمیٹی اور تمام دھمتری کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اور پورے دھمتری کی عوام کو خوب ترقی، برکت، رحمت، عزت عطا فرمائے، اور جس طریقے سے پروگرام کر رہے ہیں اللہ اسی طریقے سے ان کو ہمت و شجاعت عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔ محرم کا یہ پرو نہ کیول قربانی کی یاد دلاتا ہے بلکہ سچائی اور نیائے کے لیے کھڑے ہونے کا بھی سندیش دیتا ہے۔ دھمتری مسلم سمودائے نے جس طرح لنگر اور تقریروں کے ذریعے اس پرو کو منایا وہ سمودائک ایکتا کا شاندار ادھارن ہے۔ اس پوتر مہینے میں دھمتری نے شانتی اور بھائی چارے کا سندیش بخوبی دیا۔ ہماری اور سے سبھی کو محرم کی شبھ کامنائیں، مبارکباد۔